बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम साडे सारे देखने वाले दोस्तों नूं। दोस्तों मैं असद अब्बास ते तुसीं देख रहे हो तुहाडा अपना यूट्यूब चैनल ब्यूटीफुल पंजाब। शुरू करते हैं अज दा व्लॉग। अज एक कज़न की शादी आ ते उहदे विच शिरकत वास्ते असीं जा रहे हैं ते नाल दूसरे कज़न भी ने मेरे नाल सारे ते तुहानूं दिखाउंदे आ। ते आ पिछे जिहड़े कज़न आ छोटे मोटे बैठे इहनां नूं भी देख लो तुसीं जरा गौर नाल। ते असीं बरात विच शिरकत वास्ते जा रहे हैं ते कल तुहानूं असीं मेहंदी दिखाई सी, अज तुहानूं दिखावांगे कि बरात जिहड़ी आ उहदे विच की पंजाब दी जिहड़ी शादियां हुंदियां उहनां दा की कल्चर हुंदा वा ते किस तरह लोग जिहड़े आ शादियां करदे आ पंजाब दे विच। साडा कल्चर तकरीबन पाकिस्तान पंजाब ते इंडिया दे पंजाब दा तकरीबन सेम जिहा ही आ। ते रस्मो रिवाज साडे वड्डिआं दे जिहड़े वड्डे साडे सिख ही सीगे ते उहनां दे रस्मो रिवाज जिहड़े उह हले चले आउण डए आ उहदे नाल ही उस उन्हां रिवाजां दे तहत ही हुण जिहड़ियां शादियां साडियां हुंदियां हले तक उत्थे ही हुंदियां वा। ते अज दे व्लॉग दे विच तुहानूं असीं शादी दिखावांगे, बरात दिखावांगे ते कल फिर तुहानूं इंशाल्लाह नैक्सट व्लॉग दे विच वलीमा भी दिखावांगे। अज असीं जा रहे हां बरात दे नाल शिरकत करने वास्ते। हांजी आ जी छोटा कज़न मेरा, तारफ कराओ जी अपना जरा, जो मर्जी कह लजन एक छोबरिया الحكيم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني
آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم و صدق رسوله النبی الامین الکریم و نحن على ذلك من الشاہدین و الشاکرین و الحمد للہ رب العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله الكريم یا الہی ہم جس نے کام کی ابتدا کرنے جا رہے ہیں یا اللہ اس کو بخیر خودی اپنے انجام پر پہنچا یا اللہ ایک دوسرے سے پیار اور محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرمانا چھوٹوں سے پیار اور بڑوں کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمانا یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی اور تباہ نصیب فرمانا اور سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم بد کرنے کی توفیق عطا فرمانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ وَصَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَى آخِرِ خَلْقِهِ وَنُورِ أَرْشِهِ مُحَمَّدٍ وَآلِهِ وَأَصْحَابِهِ وَأَهْلِ بَيْتِهِ وَأَوْلَادِهِ وَأَزْوَاجِهِ وَذُرِّيَّاتِهِ أَجْمَعِينَ بِرَحْمَتِكَ يَا پورا لکھ محمد آسم شفاق کیمرہ مین رہ گیا اپنا بھائی سائڈ تے یا تھوڑا ہی نو بھائی